बुलेटिन का बाकायदा आगाज करेंगे और सबसे पहले आपको बताएं कि शहर के बेशतर इलाकों में गैस की छुपन छुपाई। मुगलपुरा के गुंजान आबाद इलाके, मुजाहिदाबाद, रामगढ़ के मकीन सरापा एहतजाज हैं। शालीमार के इलाके मुस्तफा पार्क के रिहायशियों का भी गैस की बंदिश पर मुजाहिरा। हुकूमत से खाने के औकात में गैस की सप्लाई बहाल करने का मुतालिबा किया। शहर के बेशतर इलाके गैस बहरान की जद में है। अव्वल तो गैस आती नहीं, गैस आ जाए तो प्रेशर इतना कम होता है कि खाना नहीं पक सकता। मकीन भी गैस की अदम दस्तयाबी के बायस एहतजाज पर मजबूर हो गए। खवातीन चूल्हे उठाकर घरों से बाहर निकल आईं। हम सब इतने परेशान हैं जितना कोई बात नहीं है। इस तरह करते हैं लोग, ये गवर्नमेंट की काम है ना, हमारे सहूलत हमको देनी। हम लोग 3 महीने से लकड़ियाँ जला रहे हैं, लकड़ियाँ भी नहीं हमें मिल रही, बहुत परेशान है हम। हमारे बच्चे भूखे जाते हैं, स्कूल में लकड़ी बालते हैं, सिलेंडर बालते हैं। इनको चाहिए कि गरीब बंदे का ध्यान करें, ना आटे का ना चीनी। शहरी कहते हैं हुक्मरान मसाइल का मलबा दूसरों पर गिराने की बजाय उनका हल निकालें ताकि उनकी मुश्किलात कम हो सकें। यूटिलिटी स्टोर से सब्सिडाइज घी गायब हो गया। शहरी एक से दूसरे स्टोर की खाक छानते रहे लेकिन 260 रुपए किलो सस्ता घी ढूंढने से भी नहीं मिला। सारिफीन की मुश्किलात पर देखते हैं ये रिपोर्ट। शहरी सस्ती अशिया के हसूल के लिए यूटिलिटी स्टोर्स का रुख करते हैं लेकिन यहाँ पर भी उन्हें मायूसी का सामना करना पड़ता है। शहर के बेशतर यूटिलिटी स्टोर्स पर सब्सिडाइज घी दस्तयाब नहीं है। घी और ऑयल के रैक खाली पड़े हैं। बाज़ दफ़ा तो मिल जाता है लेकिन इस वक्त की जो सूरत हाल है, ये आप रैक देख रहे हैं, ये खाली रैक है। सार्फिन का कहना है कि यूटिलिटी स्टोर पर सब्सिडी वाला घी 260 रुपए किलो मिलता है जबकि दर्जे दौम घी भी इससे 100 रुपए महंगा है। हुकूमत यूटिलिटी स्टोर पर सब्सिडाइज अशिया की फराहमी यकीनी बनाए। में खड़ा हो जाएगा, फिर वो बोल के 2000 रुपए का सौदा ले, घी मिल जाएगा, नहीं घी भी नहीं मिलेगा। बस भाई जुल्म है, जुल्म है। आम आदमी बहुत ज़्यादा पिस चुका है। जो आम आदमी है उसकी ज़िंदगी बिल्कुल ख़त्म हो गई है, वो किसी काम का नहीं रहा अभी। शहरियों का कहना है कि यूटिलिटी स्टोर से सब्सिडाइज अशिया निकाल दी तो इन स्टोर्स का जवाज ही खत्म हो जाता है। हुकाम अवाम की मुश्किलात को तरजीही बुनियादों पर हल करें। कैमरामैन अंजुम शहजाद के साथ जुनेद रियाज, सिटी 42। निसाबी कुतुब मजीद महंगी। 105 रुपए किलो वाला कागज 140 रुपए किलो तक जा पहुंचा। निसाबी कुतुब की कीमतों में 20% तक का इजाफा। कागज की कीमतों पर हुकूमती कंट्रोल ना होने के बायस किताबों की कीमतों में मजीद इजाफा हुआ है। प्राइवेट पब्लिशर्स ने प्राइमरी से BS ऑनर्स की डिग्रियों तक की निसाबी कुतुब महंगी कर दी। तो आपको बताएं कि निसाबी कुतुब मजीद महंगी हो चुकी हैं। 105 रुपए किलो वाला कागज 140 रुपए किलो तक पहुंच चुका है। निसाबी कुतुब की कीमतों में 20% तक का इजाफा हुआ है। कागज की कीमतों पर हुकूमती कंट्रोल ना होने के बायस किताबों की कीमतों में इजाफा हो रहा है। प्राइवेट पब्लिशर्स ने प्राइमरी से BS ऑनर्स की डिग्रियों तक की निसाबी कुतुब महंगी कर दी हैं। DHA स्टेट एजेंट्स एसोसिएशन के इंतखाबात। जनरल सेक्रेटरी की सीट पर अलखिदमत ग्रुप के मोहम्मद सरफराज कामयाब। सेक्रेटरी हेल्थ की सीट पर अलखिदमत ग्रुप के अकील आवान कामयाब। सपोर्टर्स की जानिब से भंगड़े डाले जा रहे हैं। सईद अहमद सईद हमारे साथ मौजूद हैं, उनसे मजीद अहवाल जानेंगे। सईद बताइएगा। सही से हम राब्ता करने की कोशिश कर रहे हैं। आपको बताएं DHA स्टेट एजेंट्स एसोसिएशन के इंतखाबात हो रहे हैं। जनरल सेक्रेटरी की सीट पर अलखिदमत ग्रुप के मोहम्मद सरफराज कामयाब करार ठहराए हैं। सेक्रेटरी हेल्थ की सीट पर अलखिदमत ग्रुप के अकील आवान कामयाब हुए हैं जबकि सपोर्टर्स की जानिब से भंगड़े डाले जा रहे हैं, खुशियां मनाई जा रही हैं। बड़ी तादाद में सपोर्टर्स भी इस वक्त यहाँ पर मौजूद हैं जो कि आप देख सकते हैं। DHA स्टेट एजेंट्स एसोसिएशन के इंतखाबात। जनरल सेक्रेटरी की सीट पर अलखिदमत ग्रुप के मोहम्मद सरफराज कामयाब हुए हैं। कैसे मनाजिर हैं वहाँ पर, सईद अहमद सईद का एक बार फिर से रुख करेंगे। सईद बताइएगा। ओके जी, ओके। सईद हमें सुन पा रहे हैं तो आगाह कीजिएगा। जी बिल्कुल रिदा, DHA रियल स्टेट के जो सालाना इंतखाबात थे आज उसकी जो वोटिंग का सिलसिला है अब तक जारी है। जो अलखिदमत ग्रुप के 3 जो अहदेदार हैं उनके अनाउंसमेंट है वो नताइज वो सामने आ चुके हैं। सदर की सीट पर अलखिदमत ग्रुप के मियां तलत और जनरल सेक्रेटरी की सीट पर अलखिदमत ग्रुप के ही सरफराज और सेक्रेटरी हेल्थ की सीट पर अलखिदमत ग्रुप के ही अकील अवान है वो कामयाब करार दे दी गई है। अलखिदमत ग्रुप के सपोर्टर्स और चीफ सपोर्टर्स जो है मौजूद से बात करेंगे। जी नतीजा जो है वो आहिस्ता से आ रहे हैं। अब तक कौन कौन से नताइज आ चुके हैं और अलखिदमत ने कितनी सीटें विन की हैं? जी अस्सलाम वालेकुम जी, मेरा नाम इमरान शबीर है, वॉइस ऑफ रियल्टर के मैं इंफॉर्मेशन सेक्रेटरी हूँ। और अभी तक जो सीटें जो विन कर चुका है अलखिदमत ग्रुप, हम अलखिदमत ग्रुप को सपोर्ट कर रहे हैं।
اور वॉइस ऑफ रियल्टर ने कंप्लीट सपोर्ट की है। अभी तक प्रेसिडेंट को जो मियां तलत साहब हैं वो उनकी अनाउंसमेंट हो गई है कि वो विन कर चुके हैं। इसके अलावा सेक्रेटरी हेल्थ जो हैं अकील अब्बास मलिक, उनकी अनाउंसमेंट हो गई है कि वो विन कर चुके हैं। और इसके अलावा सरफराज हुसैन है हमारे जनरल सेक्रेटरी, वो जी विनिंग की अनाउंसमेंट उनकी भी हो चुकी है। और अल्हम्दुलिल्लाह रिजल्ट्स आ रहे हैं आहिस्ता आहिस्ता, और जैसे जैसे रिजल्ट्स आएंगे इंशाल्लाह हम आपको इन्फॉर्म करते रहेंगे। 9 सीटों में से 3 के जो रिजल्ट है वो आ चुके हैं। इस वक्त जो है 5 सेक्रेटरी की सीटें हैं और एक सीनियर नायब सदर की सीटें का रिजल्ट आना बाकी है। आला अहदेदार मौजूद भी से बात करेंगे। जी आप सुबह से ही गहमा गहमी है, क्या कहेंगे अल-खिदमत ग्रुप के जो मेन कैंडिडेट हैं कौन कौन विन किया है? जी अल्हम्दुलिल्लाह वॉइस ऑफ रियल्टर्स के पैनल से मियां शहबाज, अल-खिदमत ग्रुप में इनके प्रेसिडेंट के लिए कंटेस्ट कर रहे थे मियां तलत साहब, और मियां तलत साहब बारी अक्सरियत से जीत चुके हैं। जनरल सेक्रेटरी सरफराज अहमद साहब, सेक्रेटरी हेल्थ अकील अब्बास मलिक और सेक्रेटरी स्पोर्ट्स एजाज रामबे साहब बारी मार्जिन से जीत चुके हैं। अल-खिदमत ग्रुप जिंदाबाद। एक सेक्रेटरी स्पोर्ट्स की सीट है वो भी अल-खिदमत के नाम गई। कुल 9 में से 4 के नतीजे हैं वो आ चुके हैं, जिनमें एक सीट जो सदर की थी और अल-खिदमत ग्रुप के मियां तलत, जबकि 3 जो सेक्रेटरी थे वो अल-खिदमत ग्रुप ने विन कर लिए हैं। अब पीछे 5 सीटें हैं वो रह गई हैं और कारकुनान का हल्ला गुल्ला है वो जारी है। यहाँ पर आतिशबाजी है वो भी की जा रही है, नोटों की बरसात है वो भी की जा रही है और अपने अपने कामयाब उम्मीदवार के हक में नारेबाजी है वो भी की जा रही है। और काफी एक फेस्टिवल का समा नजर आ रहा है यहाँ पर। सुबह से ही गहमा गहमी थी DHA के अंदर, और ये शहर लाहौर का सबसे बड़ा रियल एस्टेट का इलेक्शन था जो आज यहाँ पर इनकाद से किया गया। 5 बाकी उम्मीदवार के रिजल्ट पीछे रह चुके हैं, जिसका ऐलान है वो तकरीबन 1 से 2 घंटे के दौरान कर दिया जाएगा। ठीक है, सईद अहमद सईद हमारे साथ मौजूद थे, हमें आगाह कर रहे थे। DHA स्टेट एजेंट्स एसोसिएशन के इंतखाबात के हवाले से जनरल सेक्रेटरी की सीट पर अल-खिदमत ग्रुप के मोहम्मद सरफराज कामयाब हुए हैं, जबकि सेक्रेटरी हेल्थ की सीट पर अल-खिदमत ग्रुप के अकील आवान कामयाब हुए हैं। लाहौर और पंजाब में 8 मजीद नए एयर क्वालिटी कंट्रोल स्टेशन नस्ब होंगे। 8 मजीद नए एयर क्वालिटी कंट्रोल स्टेशन के लिए 2 अरब का फंड जारी कर दिया गया है। सूबाई वर्किंग पार्टी ने 2 अरब 67 करोड़ रुपए का फंड मंजूर किया था। अली रामे हमारे साथ मौजूद हैं, उनसे मजीद अपडेट्स लेंगे। अली रामे आगाह कीजिएगा। सूबाई वर्किंग पार्टी ने 2 अरब 67 करोड़ रुपए का बजट जो है वो महकमा माहौलियात के लिए अप्रूव किया था, और इसका मकसद सिर्फ ये था कि लाहौर के अंदर जो एयर क्वालिटी सिस्टम है उसके लिए मजीद जो एक सिस्टम है वो उनकी तनसीब की जाए। अब इस पर महकमा माहौलियात की तरफ से रिक्वेस्ट की जा रही थी बारहा के फौरी तौर पर उनको बजट जो है वो रिलीज किया जाए, तो उस पर PNB बोर्ड ने ये एडवाइस जो है वो जारी कर दिया। और इसके साथ ही अब एयर क्वालिटी जो कंट्रोल सिस्टम है उसकी मॉनिटरिंग के लिए नई जो 8 एयर सिस्टम है ये इनकी तनसीब की जाएगी। और ना ये सिर्फ लाहौर बल्कि पंजाब के बेशतर अजला में इनकी तनसीब जो है होगी, और इससे महकमा माहौलियात जो है वो एयर क्वालिटी कंट्रोल सिस्टम के तहत नई अपने इंडेक्स जो है वो भी जारी कर सकेगा, और जो हवा का जो खास तौर पर फ़ज़ाई आलूदगी है उसको कंट्रोल करने के लिए भी अपने इक़दाम जो है वो कर सकेगा। अब इसके लिए बजट की डिमांड थी, वो बजट जो है गवर्नमेंट ऑफ पंजाब ने बाकायदा इनको रिलीज़ कर दिया है ताकि जल्द अज जल्द ये फौरी तौर पर अपनी सिस्टम जो है उनकी तनसीब कर सके। जी ठीक है, अली रामे हमारे साथ थे, हमें अपडेट कर रहे थे। लाहौर दुनिया भर के आलूदा तरीन शहरों में पहले नंबर पर है। लाहौर का एयर क्वालिटी इंडेक्स 237 रिकॉर्ड किया गया। महकमा मौसमियात के मुताबिक शहर का मौसम आइंदा 24 घंटों में सर्द और खुश्क रहेगा। बारिश का कोई इम्कान नहीं है। बहरिया ऑर्चर्ड 352, कोट लखपत 310, डेविस रोड 310, मॉल रोड 287, अनारकली बाजार 282, FC कॉलेज मरातब अली रोड पर 274, इकबाल टाउन में भी 252 एयर क्वालिटी इंडेक्स रिकॉर्ड किया गया। शहर में दिन भर हल्की हवा चलती रही, मतला साफ रहा। शहर का कम से कम दर्जा हरारत 3 और ज्यादा से ज्यादा 18 डिग्री सेंटीग्रेड रिकॉर्ड किया गया। शहर में 6 किलोमीटर फी घंटा की रफ्तार से हवा चलती रही। हवा में नमी का तनासुब 90% तक रिकॉर्ड किया गया। शहर में आज कई रोज बाद धूप निकली, जिसकी वजह से दिन के वक्त दर्जा हरारत बेहतर हो गया। ताहम शाम ढलते ही मौसम फिर से सर्द होने लगा है, जबकि शहर में स्मॉग अभी भी खतरनाक हद तक बरकरार है। तो आपको बताएं, शहर में आज कई रोज बाद धूप निकली, जिसकी वजह से दिन के वक्त में मौसम कदरे बेहतर हो गया, जबकि शाम ढलते ही फिर से वही सूरत हाल है, मौसम फिर से सर्द हो रहा है। उस्मान खादिम कम्बो हमारे साथ मौजूद हैं, उनसे जानेंगे महकमा मौसमियात की जानिब से मौसम के हवाले से क्या पेशगोई की जा रही है। बताइएगा उस्मान।
جی آج کئی روز بعد دن کے وقت جو ہے وہ دھوپ نکلی، تیز دھوپ نکلی رہی، جس کی وجہ سے شہر کا درجہ حرارت بڑھ گیا، زیادہ سے زیادہ درجہ حرارت 17 ڈگری سینٹی گریڈ جو تھا وہ ریکارڈ کیا گیا، لیکن شام ڈھلتے ہی درجہ حرارت کم ہونے لگا اور اس وقت درجہ حرارت جو ہے وہ 13 ڈگری سینٹی گریڈ ہے، جبکہ موسمیات کے ماہرین کا کہنا ہے کہ رات کے وقت کم سے کم درجہ حرارت 2 ڈگری سینٹی گریڈ تک جانے کا امکان ہے۔ دھند جو ہے وہ کافی حد تک کم ہو گئی ہے، لیکن اسموک ابھی بھی برقرار ہے۔ ایئر کوالٹی انڈیکس 178 پر موجود ہے، جو کہ صحت کے لیے، جو خاص طور پہ وہ لوگ جن کو سانس کی بیماریاں ہیں ان کے لیے خطرناک ہے۔ لیکن 14ویں کی آئی رات ہے، چاند نکلا ہوا آسمان کے اوپر اور موسم کافی صاف ہے، اس وجہ سے چاند بھی دیکھا جا سکتا ہے۔ ایئر کوالٹی انڈیکس کی صورتحال ابھی خراب ہے، جس کی وجہ سے ماہرین کا یہ کہنا ہے کہ لوگ گھروں کے اندر ہی رہیں، بلا ضرورت سفر نہ کریں اور منہ کو بار بار دھوتے رہیں، گرم پانی پئیں تاکہ وہ مختلف طرح کی بیماریوں سے بچ سکیں۔ محکمہ موسمیات کا یہ کہنا ہے کہ بارش جو ہے اگلے ایک ہفتے تک متوقع نہیں ہے، جب تک بارش نہیں ہوگی خشک ٹھنڈ جو ہے برقرار رہے گی، اس لیے بیماریوں سے بچنے کی کوشش کی جائے۔ جب تک بارش نہیں ہو جاتی اس وقت تک جو ہے بیماریوں کا خدشہ برقرار ہے۔ جی بہت شکریہ عثمان خادم کمبو ہمارے ساتھ اپڈیٹ کر رہے تھے۔ پنجاب حکومت کا ترقیاتی منصوبوں کی بروقت تکمیل کے لیے بڑا فیصلہ۔ ترقیاتی منصوبوں کے PC1 میں اضافے اور لاگت میں نظر ثانی کا اختیار متعلقہ محکموں کو دے دیا گیا۔ منصوبوں کی بروقت تکمیل کے لیے آئندہ PC1 کی نظر ثانی کا اختیار PND کی بجائے متعلقہ سیکرٹری کو سونپ دیا گیا ہے۔ بلڈنگ کی تعمیر سے متعلق ترقیاتی اسکیموں میں 24% تک اضافے پر نظر ثانی متعلقہ سیکرٹری منظور کر سکے گا۔ سڑکوں اور پلوں کے منصوبوں پر 20% اضافے کی نظر ثانی منظوری کا اختیار متعلقہ سیکرٹری کو ہوگا۔ ٹینڈرز ہو گئے، فنڈز کی منظوری مل گئی مگر اسٹریٹ لائٹس نہیں لگ سکیں۔ شہر کے 9 زونز 2 کروڑ کی لاگت سے اسٹریٹ لائٹس لگائی جانی تھی۔ فی زون 20 کروڑ خراب اسٹریٹ لائٹس کی تبدیلی پر خرچ کیا جانا تھا۔ آپ کو بتائیں ٹینڈرز ہونے کے باوجود شہر کی سڑکوں کی تاریکی ختم نہیں ہو سکی۔ ٹینڈرز ہو گئے اور پیسوں کی منظوری ہونے کے باوجود کسی بھی زون میں ایک اسٹریٹ لائٹ بھی نہیں لگ سکی۔ ایک جانب دھند اور اسموگ، جبکہ دوسری جانب خراب اسٹریٹ لائٹس نے مختلف زونز کی متعدد شاہراہوں کو اندھیروں میں ڈبو دیا ہے۔ فی زون 20 لاکھ کی اسٹریٹ لائٹس لگائی جانی تھی، جس کے لیے 5 فرموں نے اسٹریٹ لائٹس کی تنصیب کے لیے 2 کروڑ کے ٹینڈرز حاصل کیے تھے۔ بشیر الیکٹرک، CMA الیکٹرک ان میں شامل تھیں۔ پنجاب میں تعلیم کے لیے مختص 38 کروڑ کے فنڈز لیپس ہونے کا انکشاف ہوا ہے۔ پنجاب ایجوکیشن فاؤنڈیشن کو پچھلے سال منتقل ہونے والے فنڈز کا اکاؤنٹس میں ہی پڑے رہ گئے۔ آپ کو بتائیں کہ محکمہ اسکول ایجوکیشن پنجاب نے پچھلے مالی سال کے دوران پنجاب ایجوکیشن فاؤنڈیشن کو 38 کروڑ کے فنڈز جاری کیے۔ یہ فنڈز براہ راست فاؤنڈیشن کے تحت جاری اسکولوں کو دیے جانے تھے، لیکن فنڈز بروقت اسکولوں کو نہ دیے جا سکے۔ پنجاب ایجوکیشن فاؤنڈیشن کے اسکول ان فنڈز کے لیے در بدر پھرتے رہے۔ ذرائع کا کہنا ہے کہ حکام کی غفلت سے فنڈز مقررہ مدت میں استعمال نہ کرنے کے باعث لیپس ہو گئے۔ شہری واشنگ مشین کے پانی کا ٹب خراب ہونے اور وارنٹی کے باوجود تبدیل کر کے نہ دینے پر عدالت پہنچ گیا۔ صارف عدالت نے عابد مارکیٹ کے دکاندار عبدالرحمان کو 15 جنوری کو طلب کر لیا۔ صارف عدالت میں مصری شاہ کے محمد اعظم نے 5 لاکھ روپے ہرجانے کا دعویٰ دائر کیا۔ شہری نے موقف اختیار کیا کہ اس نے گھر کے استعمال کے لیے واشنگ مشین لی جس کی وارنٹی دی گئی۔ استعمال پر واشنگ مشین کا پانی کا ٹب لیک کرنے لگا۔ دکاندار سے رابطہ کیا تو اس سے سنوائی نہیں کی، بعد میں ہراساں کر کے دکان سے نکال دیا۔ عدالت سے استدعا ہے کہ اسے 5 لاکھ روپے ہرجانہ دلوایا جائے۔ عدالت نے دکاندار کو طلب کرتے ہوئے سماعت 15 جنوری تک ملتوی کر دی ہے۔ گورنر پنجاب چودھری محمد سرور سے چیئرمین PTI اسپین مہر جمشید اور صدر شیراز بھٹی کی قیادت میں وفد نے ملاقات کی۔ باہمی دلچسپی اور اوورسیز پاکستانیوں کو درپیش مسائل پر تبادلہ خیال کیا گیا۔ گورنر ہاؤس میں چیئرمین PTI اسپین مہر جمشید کی قیادت میں وفد نے گورنر پنجاب سے ملاقات کی۔ اس موقع پر گورنر پنجاب چودھری محمد سرور نے کہا کہ وزیر اعظم عمران خان مخالفین سے خوف زدہ ہونے والے نہیں، ڈٹ کر مقابلہ کرنے والے ہیں۔ مخالفین سن لیں، مارچ 2021 گزر چکا ہے، مارچ 2022 اور مارچ 2023 بھی گزر جائے گا۔ حکومت کسی لانگ مارچ سے جانے والی نہیں۔ الیکشن 2023 میں وقت پر ہی ہوں گے۔ سیاسی مخالفین کو سڑکوں پر آنے کی بجائے صبر کے ساتھ عام انتخابات کا انتظار کرنا چاہیے۔ مسلم لیگ کاف کے صدر چودھری شجاعت حسین اور اسپیکر پنجاب اسمبلی چودھری پرویز الہی سے روزہ رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم میں شاہی مہمان نواز شیخ عبداللہ نے ملاقات کی۔ شیخ عبداللہ نے چودھری شجاعت حسین کی صحت یابی اور پاکستان کی سلامتی کے لیے خصوصی دعا کرائی۔
روزہ رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم میں شاہی مہمان نواز شیخ عبداللہ محمد السمان نے چودھری شجاعت حسین اور چودھری پرویز الہی سے ملاقات کی۔ چودھری شجاعت حسین کا کہنا تھا کہ پاکستان اور سعودی عرب کے تعلقات کسی مصلحت کا شکار نہیں۔ سعودی عرب نے ہمیشہ مشکل وقت میں پاکستان کی مدد کی ہے۔ انہوں نے معزز مہمان کو اپنی کتاب پیش کی۔ اس موقع پر چودھری پرویز الہی نے کہا کہ چودھری شجاعت حسین کو خانہ کعبہ اور روزہ رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے اندر حاضری کا شرف حاصل ہے۔ شیخ عبداللہ محمد السمان نے مہمان نوازی پر چودھری برادران کا شکریہ ادا کیا اور چودھری شجاعت حسین کی صحت یابی کے لیے دعا کرائی۔ چودھری شافع حسین اور چودھری راسخ الہی بھی ملاقات میں شریک تھے۔ کرپٹ لیڈر عدالتوں میں جاتے ہیں تو پھول نچھاور ہوتے ہیں، اربوں روپے ڈکارنے پر گل پاشی کی جاتی ہے۔ وفاقی وزیر تعلیم شفقت محمود کی پریس کانفرنس۔ کہتے ہیں دھند اور دھواں مکس ہو تو اسموگ بنتی ہے، حکومت اسموگ کے تدارک کے لیے اقدامات کر رہی ہے۔ ایوان اقبال میں پریس کانفرنس میں وفاقی وزیر تعلیم کا کہنا تھا کہ شہباز شریف کی کرپشن کا کیس دیکھ لیں، ان کے چپڑاسی کے نام پر اکاؤنٹس ہیں، اربوں روپے کی ٹرانزیکشنز ہوتی ہیں۔ شہباز شریف اور ملازمین کے اکاؤنٹس میں 16 ارب روپے کی ٹرانزیکشن ہوئی۔ جو کرپشن کی وہ پیسہ باہر بھیجا گیا، پیسے ہنڈی سے باہر اور ٹی ٹی سے واپس آ جاتے ہیں۔ آج تک نواز شریف لندن فلیٹس کے پیسے نہیں بتا سکے کہ کہاں سے آئے۔ کمشنر لاہور انیکشن انسداد اسموگ ٹیموں کی دھواں چھوڑنے والی گاڑیوں کے خلاف کارروائی۔ انسداد اسموگ اسکواڈ نے 10 گاڑیوں کے چالان کیے، 3 گاڑیاں بند کرائیں۔ کمشنر لاہور نے سگیاں اور بند روڈ کے علاقوں میں صفائی آپریشن چیک کیا، بند روڈ پر بچوں کو پولیو کے قطرے پلائے۔ کمشنر لاہور کیپٹن ریٹائر محمد عثمان نے ڈمپنگ سائٹس پر صفائی آپریشن، انسداد اسموگ اور پولیو مہم LWMC کے صفائی آپریشن کا جائزہ لیا۔ کمشنر لاہور نے بند روڈ کے علاقے میں انسداد پولیو مہم کے سلسلے میں بچوں کو پولیو کے قطرے پلائے۔ اس موقع پر کمشنر لاہور نے کہا کہ پولیو کے قطرے ہمارے بچوں کو مستقل معذوری سے محفوظ بناتے ہیں۔ مذہبی رواداری کا فروغ۔ کل مسالک علماء بورڈ کے وفد کی مولانا محمد عاصم مخدوم کی قیادت میں نولکھا چرچ آمد۔ چیئرمین پریسبیٹیرین چرچ آف پاکستان ڈاکٹر مجید ایبل سے ملاقات کی۔ نولکھا چرچ میں تمام مذاہب کے قائدین نے مل کر حضرت عیسیٰ علیہ السلام کی ولادت کا کیک کاٹا۔ وفد نے پیر سید نوبہار شاہ، شاہزاد محمد احسن گیلانی، سید رضوان آبدی، قاری خالد محمود، محسن آکاش، پروفیسر عدنان فیصل اور دیگر نے شرکت کی۔ پنجاب یونیورسٹی کا 130واں کانوکیشن، 1200 سے زائد طلباء میں میڈلز اور ڈگریاں تقسیم کی گئی۔ 2 بھائیوں اور میاں بیوی سمیت ریکارڈ 289 افراد نے PhD کی ڈگریاں وصول کیں۔ پنجاب یونیورسٹی کے فیصل آڈیٹوریم میں 130ویں کانوکیشن کی تقریب ہوئی۔ وائس چانسلر پروفیسر نیاز احمد نے پوزیشن ہولڈرز میں میڈلز اور ڈگریاں تقسیم کی۔ وائس چانسلر ڈاکٹر نیاز احمد نے بتایا کہ پنجاب یونیورسٹی ایشیا کی ان 32% جامعات میں شامل ہے جو تحقیق پر خصوصی توجہ دے رہی ہیں۔ اللہ کا شکر ہے 3 سال میں میرے اساتذہ کرام ریسرچرز نے ایسی محنت کی، ریسرچ میں، اکیڈیمکس میں، میرے طلباء نے طلبات نے ریسرچ پبلیکیشنز کے تھرو جو بھی انڈیکیٹرز ہو سکتے تھے اس کے اوپر کام کیا، اور آج پنجاب یونیورسٹی ایشیا کی ٹاپ 21% یونیورسٹیز میں۔ کانوکیشن میں 2 بھائیوں اکرم سومرو، اکمل سومرو اور میاں بیوی نے بھی PhD کی ڈگریاں حاصل کی۔ کامیاب طلباء نے آج کے دن کو زندگی کا یادگار دن قرار دیا۔ ہم نے بھی رائے پور کے بزرگوں سے یہی سیکھا ہے کہ اصل میں علم تو وہ ہوتا ہے جو آپ کو اپنی آگہی دے اور جو معاشرے کی آگہی دے۔ تو میں یہ سمجھتا ہوں کہ PhD کا یہ جو موقع ہے یہ مجھے مزید اس راہ پر چلنے کی توفیق دے گا، مدد کرے گا میری ماں جس نے بنیادی طور پر رسمی تعلیم حاصل نہیں کی تھی، لیکن اس نے مجھے اسکول بھیجا، مجھے کالج بھیجا، مجھے یونیورسٹی بھیجا، اور میرے لیے تعلیم کو ہمیشہ اہم تصور کیا اور ہمیشہ انکریج کیا کہ نہیں پڑھنا ہے۔ تو ایک تو میں ڈگری اپنی والدہ کے نام ڈیڈیکیٹ کرنا چاہتا ہوں۔ I wasn't expecting that I would get like 5 medals on the spot. مجھے بالکل on the spot پتہ چلی یہ بات، because مجھے تھا کہ شاید میرا ٹاپ ہے تو I would get just 1 medal. یہ خصوصی اللہ تعالیٰ کی کرم نوازی ہے کہ پڑھائی کا ایک میجر حصہ اور الحمدللہ PhD کرنا ایک خواب تھا جو آج پورا ہوا ہے۔ کانوکیشن میں MS MPhil کے 123، ماسٹر کے 67، BS کے 35 پوزیشن ہولڈرز میں میڈلز تقسیم کیے گئے۔ ڈگریاں لینے والوں میں ریکارڈ 289 PhD ہولڈرز بھی شامل تھے۔ کیمرامین رانا ایاز کے ہمراہ عمران یونس، City 42۔ نیوز اسٹوڈیو سے فی الوقت اتنا ہی۔